अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अजीज़ दोस्तों, आज की इस बेहतरीन वीडियो में आप लोग 3 ऐसी निशानियां जानेंगे। ये निशानियां जिस भी इंसान के अंदर मौजूद हैं वो आज इसी वीडियो में इन निशानियों को सुने और ये समझ ले कि उस पर जादू का असर है। प्यारे अजीज़ दोस्तों, आप लोगों से गुजारिश है आप लोग अपने अंदर इन निशानियों को ज़रूर देखें, कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप लोग भी जादू का शिकार हैं। दूसरी ख़ास चीज़ प्यारे अजीज़ दोस्तों, आप लोग इसी वीडियो में 3 ऐसे काम जानेंगे जिनको अगर आप लोग रोज़ाना करें तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप लोगों के ऊपर किसी भी तरह के जादू का असर ना होगा। और प्यारे अजीज़ दोस्तों, इसी वीडियो में आज आप लोग एक सच्ची और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दुआ को जानेंगे, जिसको अगर आज आप लोगों ने सिर्फ एक बार प्यारे अजीज़ दोस्तों पढ़ लिया तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप लोगों के ऊपर जो भी जादू का असर होगा और आने वाले वक्त में हर तरह के जादू से आपको निजात मिल जाएगी, कभी भी आपके ऊपर किसी भी तरह का जादू असर ना करेगा। दिल से इस बेहतरीन वीडियो पर एक लाइक ज़रूर कर दें और तमाम मुसलमानों में सवाब की नीयत से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर करें। प्यारे अजीज़ दोस्तों, हम लोग हाफिज़ साहब या आलिमों के पास जाते हैं कि हमें कोई ये बता दे कि हमारा चेहरा देखकर, हमारी आंखें देखकर कि हम पर कोई जादू वगैरह तो नहीं है या फिर जादू वगैरह किसने करा रखा है। तो आप लोग परेशान ना हो, आज हम आपको 3 निशानियाँ ऐसी बताने वाले हैं जो जादू किए हुए इंसान के अंदर ज़ाहिर होती हैं, जो जिस इंसान के अंदर जादू होता है उसके अंदर देखने को मिलती हैं। इन निशानियों को देखकर आप लोग समझ जाएंगे कि आप पर कोई जादू का असर है या फिर कोई आपके ऊपर जादू कराने की कोशिश कर रहा है या फिर आपका कोई दुश्मन है जो आपके पीछे पड़ा हुआ है। प्यारे अजीज़ दोस्तों, ये जो बातें हम आपको बताने वाले हैं इनको आप लोग ध्यान से सुने और अपने दिमाग में डाल लें। अगर इनमें से एक भी निशानी आपके अंदर निकले तो किसी अच्छे आलिम के पास जाइएगा और अपना इलाज कराइएगा, वरना इस जादू से निजात पाने का अमल और दुआएं और कुछ काम ऐसे हैं जो इसी वीडियो में आपको बताए जाएंगे, आप लोग उन्हीं को ज़रूर कर लें। इन चीज़ों को अनदेखा ना करें, इन्हीं चीज़ों में इंसान बर्बाद हो जाता है। प्यारे अजीज़ दोस्तों, सबसे पहली निशानी आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख लीजिए और सुन लीजिए। अगर आप लोग रात को सोते हैं, ख्वाब में आपको गंदी गंदी चीज़ें दिखाई देती हैं, जैसे कि टॉयलेट, पेशाब, नाला या कोई ऐसी चीज़ जिसको देखकर आपको उल्टी सी हो जाए, आपका दिल घबरा जाए, इस तरह से अगर आपके ख्वाब में कई बार होता है, एक आध बार से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, अगर कई बार होता है, लगातार ये ख्वाब आपको आता है, तो आप लोग समझ लें आप पर कुछ ना कुछ है, कोई चीज़ ऐसी जो आपको घेर रही है। तो आपने समझ लिया कि ख्वाब में गंदी चीज़ें लगातार देखना जादू की पहली निशानी है। दूसरी निशानी प्यारे अजीज़ दोस्तों, आप लोग सुन लीजिए और समझ लीजिए। ख्वाब में जानवरों को रोज़ाना देखना, जानवर आपको काट रहा है, जानवर आपके पीछे भाग रहा है, आप लोग ख्वाब में सांप देख रहे हैं और आप लोग बार बार ये भी देख रहे हैं कि कोई शख्स है जिसकी शक्ल आपको समझ नहीं आ रही है, वो शायद आपका दुश्मन है, वो आपका पीछा कर रहा है। तो अगर आप लोगों को इस तरह की कोई भी चीज़ ख्वाब में दिखाई दे, आप लोगों को ऐसा ख्वाब लगातार आए, तो आप लोग समझ जाइए कि आप पर जादू का असर है। और प्यारे अजीज़ दोस्तों, इसी ख्वाब में अगर आप लोग एक ही जानवर को रोज़ाना देख रहे हैं तो पूरे यकीन के साथ आप पर जादू का असर है। नंबर 3 की निशानी आप लोग सुन लीजिए। हम लोग ख्वाब देख रहे हैं लेकिन जब सुबह उठे तो हमें ख्वाब याद ही नहीं रहा कि देखा क्या था, ख्वाब ही भूल गए, या फिर ख्वाब में ही हम जंगलों में घूम रहे हैं, वीरान जगहों पर घूम रहे हैं, पहाड़ों पर घूम रहे हैं, या ऐसी जगहों पर घूम रहे हैं जहाँ पर हम कभी गए ही नहीं, या फिर ऐसी चीज़ें जिनको देखकर हमें ऐसा लग रहा है कि हम भाग रहे हैं या दौड़ रहे हैं, कोई चीज़ हमें भगा रही है। तो अगर आप ऐसी चीज़ें अपने ख्वाब में लगातार देखते हैं तो आप समझ जाइए कि आप पर जादू का असर है। प्यारे अजीज़ दोस्तों, अगर आप लोगों को ये ख्वाब आते हैं, लगातार आते हैं, 1-2 बार का इत्तेफाक हो सकता है, मगर लगातार अगर आप लोगों को यही ख्वाब आए तो आप लोग समझ जाइए आप पर जादू का असर है। प्यारे अजीज़ दोस्तों, ये तो आप लोगों ने जान लिया कि जादू की पहचान कैसे होती है। अगर किसी इंसान के अंदर जादू है तो उसमें कौन सी निशानियां देखने को मिलेंगी। अभी प्यारे अजीज़ दोस्तों, आप लोग जान लीजिए 3 ऐसे काम, 3 ऐसी चीज़ें जिनको करने के बाद इंसान के ऊपर जादू का असर नहीं होता है। कोई दुश्मन या कोई भी दुनिया का इंसान कितनी भी बड़ी कोशिश कर ले, लेकिन इन कामों को करने के बाद में एक छोटी सी दुआ है, उसको पढ़ने के बाद में उस शख्स के ऊपर कभी भी जादू का असर ना होगा। नंबर 1 प्यारे अजीज़ दोस्तों, उसमें पहले
پہلا کام آتا ہے جب بھی آپ لوگ اپنے گھر میں داخل ہوں تو بسم اللہ شریف پڑھیں، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بسم اللہ شریف ہر مسلمان کے بخوبی یاد ہوتی ہے۔ ہم جب بھی اپنے گھر میں داخل ہوتے ہیں تو شیطانی طاقتیں ہمارے ساتھ داخل ہونا چاہتی ہیں، لیکن جب ہم داخل ہوتے وقت اللہ کا نام لے لیتے ہیں اور بسم اللہ شریف پڑھ کر داخل ہوتے ہیں تو ان کو وہیں سے واپس جانا پڑتا ہے، اور اس طرح آپ کا گھر شیطان، جادو ٹونا ٹوٹکا وغیرہ سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ نمبر 2 پیارے عزیز دوستو، جب بھی کپڑے اتارنے لگو تو پھر آپ لوگ بسم اللہ شریف پڑھو۔ اس کے اوپر تو بہت ساری حدیثیں ہیں کہ جب بھی آپ لوگ کپڑے اتاریں یا پہنے تو بسم اللہ شریف پڑھ کر پہنے اور اتاریں، اس سے گھر میں خیر و برکتیں بھی ہوتی ہیں۔ پیارے عزیز دوستو، عام طور سے شیطان جادو کا بار اس وقت ہم پر کرتا ہے جب ہمارے بدن پر کپڑا نہ ہو اور ہم ننگے ہوں، اور ایسا تبھی ہوتا ہے جب ہم کپڑے بدل رہے ہوں۔ تو ایسے میں ہمیں بسم اللہ کا خیال ضرور رکھنا چاہیے، کیونکہ اس سے ان کی آنکھوں پر پردہ پڑ جاتا ہے اور وہ ہم پر اثر انداز نہیں ہوتے ہیں۔ خاص کر عورتوں اور لڑکیوں کو کپڑے بدلتے وقت بسم اللہ شریف ضرور پڑھنا چاہیے۔ تیسرا اور آخری کام پیارے عزیز دوستو سن لیجئے، جس کو کرنے کے بعد میں انسان کے اوپر جادو اثر نہیں کرتا ہے۔ نمبر 3، بیت الخلا یعنی کہ ٹوائلٹ میں جانے سے پہلے دعا پڑھ لو۔ بیت الخلا میں چونکہ انسان فارغ ہونے کے لیے اپنا جسم سے کپڑے ہٹاتا ہے، پھر وہاں موجود شیطان اس کے جسم سے کھیلتے ہیں، اس لیے جاتے وقت ہر حال میں دعا ضرور پڑھنی چاہیے، جو کہ بیت الخلا جاتے وقت پڑھی جاتی ہے تاکہ شیطان غالب نہ آ سکے۔ اب پیارے عزیز دوستو، اگر وہ دعا نہ پڑھ سکو، کسی کے وہ دعا یاد نہ ہو، تو کم سے کم بسم اللہ شریف ضرور پڑھ لو، جس سے شیطانی طاقتیں چاہ کر بھی قریب نہ آ پائیں، جس سے انسان جادو جیسی غلیظ اور گندی چیز سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ پیارے عزیز دوستو، یہ جو 3 باتیں آپ لوگوں نے جانی، ان کو روزمرہ کی زندگی میں کرنے سے کبھی بھی آپ کے اوپر کسی بھی طرح کے جادو کا اثر نہ ہوگا، کبھی بھی آپ کے اوپر کسی بھی طرح کے شیطانی وار نہ ہوں گے، کبھی بھی آپ کے اوپر شیطان غالب نہ آ سکے گا، کبھی بھی کسی بھی بلا کا اثر آپ لوگوں کے اوپر نہ ہوگا۔ ابھی پیارے عزیز دوستو، جو شروع سے ایک دعا کا خاص ذکر کیا گیا، اب آپ لوگ اس دعا کو اپنی اسکرین پر دیکھ لیجئے اور اس کو ایک مرتبہ سن بھی لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لی خمسۃ اطفیہا حر الووائل حاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ۔ پیارے عزیز دوستو، یہ وہ مبارک اور طاقتور اور خاص دعا ہے جس میں پنجتن پاک کی طاقت موجود ہے۔ کچھ لوگ اسے پنجتن پاک کی دعا کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ پیارے عزیز دوستو، اس مبارک دعا کو اگر کوئی انسان صبح میں ایک بار اور رات کو سونے سے پہلے ایک بار پڑھ لے گا تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کی ہر طرح کی بری چیز سے حفاظت ہوگی، اور اس دعا کے پڑھنے والے پر اگر جادو کا اثر ہے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اگر آپ لوگوں نے اللہ کے اوپر یقین رکھ کے اس دعا کو پڑھا ہے تو اس جادو کا اثر فوراً انسان کے جسم سے دور ہو جائے گا، فوراً وہ جادو کا اثر ختم ہو جائے گا۔ تو پیارے عزیز دوستو، آپ لوگ اپنی زندگی میں اس دعا کو پڑھنے کا بھی ایک معمول بنا لیں۔ اس دعا کو پڑھنے سے تمام بیماریوں سے شفا بھی حاصل ہو جاتی ہے، اس دعا کو پڑھنے سے پریشانیاں اور مصیبتیں بھی دور ہو جاتی ہیں۔ تو امید کرتے ہیں پیارے عزیز دوستو پورا ویڈیو آپ سبھی لوگوں کے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس ویڈیو میں آپ لوگوں نے سب سے پہلے انسان کے جسم میں پائی جانے والی 3 ایسی نشانیاں جانی جن سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اس پر جادو کا اثر ہے یا نہیں ہے۔ دوسرے حصے میں آپ لوگوں نے جانا کہ 3 ایسے کام جن کو کرنے سے انسان کے اوپر جادو اثر نہیں کر سکتا ہے، شیطان اس شخص کے اوپر غالب نہیں آ سکتا ہے۔ تیسرے حصے میں آپ لوگوں نے ایک چھوٹی سی آسان سی طاقتور اور بے شمار برکتوں والی دعا کو جانا۔ تو امید کرتے ہیں پورا ویڈیو آپ سبھی لوگوں کے سمجھ آ گیا ہوگا۔ دل سے اس بہترین ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور تمام مسلمانوں میں ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔